सर आज तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और वाज़े तौर पर बता दिया गया है ऑफिशियली कि अब इमरान खान से किसी की भी मीटिंग्स नहीं कराई जाएंगी। जेल मैन्यूल की रोशनी में तो हुकूमत ने इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी है। जेल मैन्यूल और कवानीन पहले भी मौजूद थे, लेकिन अब ये ऑफिशियली एक बैंड मीटिंग है गिवन जो बाहर आके बातें और बयानात दिए जाते हैं। हमें पता है कि इस वक्त अदलिया की क्या सूरत हाल है, लेकिन उसके बावजूद हम तमाम आईनी दरवाजे खटखटाएंगे। प्रोटेस्ट का राइट हमारे पास मौजूद है। अभी भी इस हफ्ते आपने देखा कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस कौमी असम्बली और सेनेट के सारे निकले, वो हाई कोर्ट भी आए, अडियाला भी गए और पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट के सामने भी गए थे। तो प्रोटेस्ट भी होगा, अदालतों में भी जाएंगे, कौमी असम्बली में, सेनेट में भी इस पे और सूबाई असम्बलियों में भी आवाज उठाएंगे। खामोश तो हम भी नहीं बैठेंगे, लेकिन ये जिस तरीके से ये मुल्क को लेके जा रहे हैं, ये बहुत ही गलत है। क्योंकि इस तरीके से जब आप इतनी बड़ी जमात और उसकी क़यादत और उसके लाखों करोड़ों वोटर सपोर्टर को उनकी कमर आप दीवार से लगाएंगे, तो फिर इसका मतलब है कि आप मुल्क चलाने में सीरियस संजीदा नहीं है। देखिए, 1 महीने तक आपने इमरान खान साहब को कैद रखा, उनके बारे में तरह तरह की चहमगोइयां हुई, उनकी गोलियां लग गई है, खुदा न खास्ता पता नहीं क्या क्या बातें, कोई उन्होंने मार दिया है कि अब फलाना हो गया, हिंदुस्तान से, अब भारत से, अफगानिस्तान से खबरें चल रही, ये सारी चीजें चल रही थी। तो फैमिली का, उनकी सिस्टर्स का जज्बाती होना, परेशान होना, वो एक फितरी अमल है। देखें, सर उस हम उनके जज्बातियत से वर्क हटके तो आगे इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से एक बड़ा खतरनाक पैगाम दिया गया ना, तो आपको नहीं लगता खान साहब के ट्विटर अकाउंट से जो पैगाम जारी किया गया उसकी वजह से ये पाबंदी लगाई गई है? देखिए, हर चीज का एक रिएक्शन होता है। मैं जो बात कर रहा था वो ये थी कि देखिए, हम उनके वर्कर हैं, उनके साथी हैं, उनके साथ चले हैं, उनके साथ हमारी एक 20 साल या 17 साल, हर कोई अपनी अपनी उम्र के हिसाब से उसकी ट्रेनिंग हो गई है। लेकिन खून का रिश्ता जो होता है वो एक और लेवल की चीज होती है। वो सियासतदान नहीं है, वो सियासी कारकुन नहीं है, वो बहनें हैं, उनका इकलौता भाई है, उनका सर जो है मेरे इस सवाल वक्त। का जवाब दीजिएगा। मैं इमरान खान के ट्विटर अकाउंट के जरिए अस्करी क्यादत को टारगेट करने की बात कर रही हूँ। जो जबान इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से इस्तेमाल की गई वो दुरुस्त है? देखें, हर चीज़ का एक रिएक्शन आता है। जब आप ज़ुल्म करते हैं, उसका एक रिएक्शन ज़रूर आता है। मैं ये नहीं कह रहा कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, लेकिन मैं ये आपके सामने बात कर रहा हूँ कि 1 महीने तक आपने एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म को दुनिया और माफ़िया से काट के रख दिया। उससे ना वकील मिल पा रहे हैं, उससे ना फैमिली मेंबर्स मिल पा रहे हैं। फिर आप उस गलत पे था कहते सर, हैं कि बिल्कुल गलत है, मगर आप मैं उस तो पे अब आपसे रिएक्शन भी नई ना दें। रियलिटी के तहत आपसे समझना चाह रही हूं कि अब एक नया लेकिन मैं पाकिस्तान में लेकिन आज से मैं अली मोहम्मद साहब एक सुनें। नया दिफाई कमांड स्ट्रक्चर अमल में आ चुका है। आज नोटिफिकेशन भी हो चुकी है। फॉर द नेक्स्ट 5 years दिसंबर 2030 तक एक नया दिफाई निज़ाम है, एक नया सेटअप है। हुकूमत गो के चली जाएगी जब तक दिसंबर 2030 आएगा। अगला इलेक्शन हो चुका होगा, अगली हुकूमत होगी, नया शायद वजीर आजम होगा। मगर आप लोगों की तकदीर बदलने के लिए आप लोग कोई अपनी हिकमत अमली में कोई बदलाव लाएंगे? नया वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी हो सकता है, ऐसी कौन-सी बात सर अभी जो है? नजर आ रहा है तो मुमकिन नहीं लग रहा। देखें, सियासत और ये दुनिया नामुमकिनात को मुमकिन बनाने का खेल है, और जिस आदमी का नाम इमरान खान है, उसने हमेशा नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। जिस आदमी के पीछे 25 करोड़ अवाम की अक्सरियत हो, उसे किस चीज़ की फ़िक्र है? उसे किस चीज़ की ऑथेंटिसिटी चाहिए? देखें, हमारी जमात, ये मैं गलतफ़हमी सबकी क्लियर कर दूँ, कभी भी हम अपने इदारों के खिलाफ नहीं रहे। बल्कि सबसे बड़ी बात, अगर आज तक पिछले 20-25 सालों में किसी वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी पाक अफवाज को सबसे मजबूत सपोर्ट दिए तो इमरान खान है, जिसने ये कहा कि मुल्क भी मेरा है, फौज भी मेरी है। हम्म। हमारा तो जो डिसएग्रीमेंट है वो इदारे से नहीं है। और मैं नहीं समझता कि मियां नवाज शरीफ साहब या आसिफ जरदारी साहब या आप या कोई भी पाकिस्तानी जो सियासत में है, जो सर सहाफत में है, जो रियासत में है, आपसे मैं वो यही इस चीज सवाल से पूछ रही डिसएग्री हूं करेगा कि आपकी कि एस्टैब्लिशमेंट का नजरियाती सियासी रोल नहीं सोच होना चाहिए। और ग्राउंड रियलिटी के अंदर किस में से फर्क मुतवक्के है, मैं तो ये पूछना चाह रही हूं सर। वन थिंग हैज टू चेंज फॉर द अदर टू चेंज। मैं जिस चीज पे मुतमईन हूँ वो ये है कि कोई भी मुल्क जो है, उसके इदारे, कोई जंग, कोई फौज, कोई इदारा नहीं लड़ता, वो कौम लड़ती है। और कौम आपके साथ तब खड़ी होती है जब कौम का मकबूल लीडर जो है
وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہو. وہ تو کھڑا ہے لیکن آپ نے فاصلے اتنے پیدا کر دیے ہیں. اس وقت اس ریاست کی, اس ملک کی, پاکستان کے پورے نظام کی ضرورت یہ ہے کہ قوم اور ادارے ایک پیج پہ ہوں. پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہو رہی ہے, لوگ مارے جا رہے ہیں, ہمارے اسسٹنٹ کمشنرز کو شہید کیا جا رہا ہے. میران شاہ میں جو شاہ ولی کے ساتھ ہوا, اس کا معصوم یتیم بیٹا, اس کی خالی خالی آنکھیں سوال کر رہی ہیں کہ میرا والد سر آج شہید ہو گیا حکومت ہے. وقت نے کس کی پریس آگ میں, کانفرنس کی کس ہے, کی انہوں جنگ نے میں؟ کہا ہے کہ جب ہمارے لیڈر نواز شریف صاحب پابند سلاسل تھے, نہ ہم بھارت کے میڈیا کو انٹرویوز دیتے تھے, نہ ہم اداروں کو کرٹیسائز کرتے تھے, نہ ہم سربراہان کو حتف کس تنقید نے یہ کہا ہے؟ سر آج دونوں تارڑز نے, عطا تارڑ بھی اور یہ اعظم عزیز دونوں تارڑ نے تارڑوں بھی. کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, ایک چھوٹا بھائی ہے, دوسرا بڑا بھائی ہے, دونوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ بھی ادھر ہی ہیں, میں بھی ادھر ہی ہوں. جب میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے, یہ تو عمران خان جیل میں ہے نا, ان کی بہنوں نے اپنے بھائی کے لیے انٹرویو دیا ہے. انٹرویو میں انہوں نے کیا کہا ہے وہ اہم ہے. یہ نہیں ہے کس جگہ پہ انٹرویو دیا ہے, آپ دنیا میں کسی بھی چینل پہ انٹرویو دے سکتے ہیں, آپ بات کیا کریں وہ اہم ہے. لیکن ان سے میرا یہ سوال ہے کہ جب میاں صاحب وزیر اعظم تھے, بطور وزیر اعظم ہندوستان کا دورہ کیا, اور وہاں جب انہوں نے مقبوضہ کشمیر کی حریت لیڈرشپ سے سر ملاقات ہم تک تو کرنا پسند کمپیرزن نہیں کی, پابند سلاسل جب ہونے کی جب بات جب کر رہے ہیں نا, ایک دو منٹ ایک وزراء منٹ ایک اعظم منٹ کی. سٹنگ وزیر اعظم حریت لیڈر سے نہیں مل رہا تھا. ہاں کیا وہ صحیح کام سر تھا؟ سر اگین سر میں سوال نے تب بھی چنا ہوتا غدار ہے, نہیں جواب کہا. آپ گندم میں دیتے نے ہیں, تب تھوڑا بھی سا ان کی تھوڑے سے یہ میرے جیبوں میں سوال کا غداری کے جواب فتوے دیجئے. پڑے ہوئے ہیں. میں دونوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ اپنی غداری کے اور یہ جو فطانت اور ذہانت کے فتوے ہیں, ان کو اپنی جیب میں رکھیں. آپ کو جواب پاکستانی قوم نے 8 فروری کو دے دیا. آپ کا وزیر اعظم ہار چکا ہے, آپ کا سابق وزیر اعظم ہار چکا ہے, آپ کی وزیر اعلیٰ پنجاب ہار چکی ہے, آپ کا ڈیفنس منسٹر ہار چکا ہے, سر اور یہ میں آپ دونوں سے بھی جو اپنی سوال سیٹیں کر ہار رہی ہوں, چکے کہہ ہیں. رہی ہوں کہ اگلا 2029 میں جو الیکشن ہوگا, عوام نے پھر اگر یہی آواز لگائی اور پھر بھی یہی انجام ہوا جو آج ہوا ہے, اس کو بدلنے کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اسی لیے میں ساکن ان نثار کو کا میں یہ پوچھتی ہوں کہوں گا کہ ایک کہ جو فیصلہ اپنے تھا, آپ کو آپ نے اس کو زمینی خدا سراہا, سمجھتے ہیں, تب ان کو جو بند کر دیا زمینی گیا خدا ہے سیاسی نا, معاملات میں کوئی بھی فیصلہ لینے کا. آپ کہتے ہیں ہمارا رائٹ ہے کہ پارٹی آرگنائزیشنل ہر چیز کے وہ فیصلے کریں, وہ لیڈر ہیں, مگر سر ان کے تمام فیصلے تب نواز شریف صاحب کے منسوخ کر دیے گئے تھے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس فیصلے کا شکار آج آپ خود ہو گئے ہیں؟ جو اپنے آپ کو زمینی خدا سمجھتے ہیں, ہاں جو لوگوں کی روزی روٹی ختم کر رہے ہیں, جو لوگوں پہ مائنس کاٹے لگا رہے ہیں, کاٹا اللہ لگا سکتا ہے, روزی روٹی کا اور عزتوں کا حاکم مالک وہ سر ان اوپر کا یہ بیٹھا ہوا ہے. دعویٰ ہے کہ تب ان آپ کو ذہنی دیکھیں, خدا سنیں بنے ہوئے سنیں تھے. سنیں سنیں میں نا یہی سنیں نا سمجھنا سنیں چاہ رہی ہوں نا سنیں سر, نا ان نے میری تو بات بدلا سنیں اپنے نا طرز سنیں نا سیاست, میری آپ میری بدلیں میری گے کہ بات نہیں؟ سنیں. ان کو میرا یہ پیغام پہنچا دیں, جو زمینی خدا ہیں, چاہے وہ سیاسی ہیں یا ریاستی ہیں, جو بھی ہیں, ان کو یہ میرا پیغام پہنچا دیں. آپ کے ہاتھ میں یہ گھڑی ہے نا, وقت ہمارا ہے, یہی ہمارے بات آپ کو پاس گھڑی وقت ہے, مریم نواز بھی ہمارے دکھاتی ساتھ تھی وقت ہے. 2019 میں. سر اس پورے ہفتے میں نے مریم نواز کی ٹویٹس پڑھ کے سنائی ہیں کہ جب ان کے والد صاحب اندر تھے, وہ اسی مکافات عمل, زمینی خدا, وقت بدلتا ہے, دیکھیں کارما, ایک یہی چیزوں کی ٹویٹ کرتی تھی. آج آپ مجھے گھڑی دکھا رہے ہیں, سنیں کل وہ دکھاتی تھی. سنیں سنیں ان کے پاس گھڑی ہے, ہمارے پاس وقت ہے, کیونکہ قوم ہمارے ساتھ ہے. اوکے اور دوسری علی بات صاحب, دوسری بات یہ ہے, ہمارا بھی امتحان ہونا ہے. مریم بی بی, آپ اور آپ کے والد محترم اور بلاول صاحب, آپ اور آپ کے والد بزرگوار صدر پاکستان آصف زرداری صاحب, آپ لوگ فیل ہو چکے ہیں امتحان میں. فیل علی کس صاحب میں؟ 20 جون اس میں 2019 اس کا میں دن اس آپ میں کو سنیں شاید سنیں یاد مجھے ہوگا. بات پوری کرنے دیں, مجھے بات پوری کرنے دیں. ایک منٹ, کریے کریے, آپ کا بیانیہ طویل ہو رہا ہے. دیکھیں بیانیہ نہیں ہے, سوال ہے سر. میں دیکھیں یہ فیل کیوں ہو گئے ہیں, یہ میرے سے پوچھیں.